बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई बतौर पार्टी या बतौर जमात कैसी है? पीटीआई का जो तंजीमी ढांचा है, जो तंजीमी हैयत है और उसकी जो तंजीमी साख्त है, क्या वो मौजूद भी है या नहीं है? पीटीआई किसी सिर्फ एक फर्द के इर्द गिर्द घूम रही है या उसका कोई इंटरनल जो सिस्टम होता है, पार्टी का जो अंदरूनी निज़ाम होता है, वो भी है कि नहीं है? इसी तरह के और बहुत सारे सवाल हम आगे चलकर उस पर बात करेंगे। साथ साथ हम ये चाहेंगे कि जो दूसरी पार्टीज़ हैं उनके अंदर क्या निज़ाम है, वो किस तरह से कोई पार्टीज़ बनी हैं या अभी भी नहीं बनी, और पीटीआई में क्या खामियां और कमज़ोरियां पाई जाती हैं। सबसे पहले पीटीआई का चूँकि सारा जो महवर है, जो सारा दारोमदार है, वो एक आप बदकिस्मती समझ लें कि एक पार्टी की सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्सियत है जिसके इर्द गिर्द पूरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ घूमती है, और वो बनी भी इस तरीके से थी कि वो चूँकि इमरान खान साहब की शख्सियत ऐसी थी कि वो अकेले ही इस सिस्टम को लेके चले, वो अकेले ही मंजर आम पे रहे, उनका सारा जो मरकज़ा था वो इमरान खान ही रहा, और जो उनका तंजीमी ढांचा था उस पर इमरान खान तवज्जो नहीं दे सके। अब चूँकि आज के हालात में ये बात उभर कर सामने आ गई है कि अगर पीटीआई का कोई तंजीमी सिस्टम होता तो पीटीआई का आज जो हाल हो रहा है ये हरगिज़ ना होता। उसके सिस्टम में फिर उसके सेक्रेटरी जनरल, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हैं, असद उमर, इतनी आसानी के साथ जो कहते हैं ना, एक सेकंड के अंदर वो इस्तीफ़ा दे के साइड पर ना होते। अब होता क्या है कि जो माजी में कुछ जैसे तहरीकें हैं, जमातें हैं, पार्टियां हैं, कुछ सिस्टम उनका भी इस तरह का ही था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर कुछ रिफॉर्म्स आई, कुछ बाकी उनका जो इंट्रा पार्टी सिस्टम है और इंट्रा पार्टी जो कोई इलेक्शन है, वो कि ये एक पाकिस्तान के अंदर इसमें इसकी कोई रवायत नहीं रही सिवाय जमात इस्लामी के। बाकी पीपल्स पार्टी का भी बहरहाल एक सिस्टम मौजूद है और उनका ट्रेनिंग सिस्टम भी मौजूद है। ऊपर से नीचे तक उन्होंने अपने जो ओहदेदार हैं उनका एक मायार रखा है कि वो किस सोच का हो, वो किस नज़रिए का भी हो। लेकिन वहाँ पर भी कम से कम जो उस पार्टी की चेयरमैनशिप है वो भी एक ख़ानदान तक महदूद है। वहाँ पर भी अजारादारी नज़र आती, जो एक लिबरल पार्टी है, सेकुलर पार्टी है, जो मज़दूर तबके की बात करती है, मेहनत कश की बात करती है, और जो बराबरी और मुसावात की बात करती है और उस पर अमल दरामद भी करती है। लेकिन हम बात ये कर रहे हैं कि पार्टीज़ का कुछ सिस्टम होता है। इसी तरह नून लीग जो है, नून लीग भी गो के एक ख़ानदान के इर्द गिर्द घूमती है। उसके भी जो पार्टी के जो सरबराह हैं, जो सदर हैं, जो नायब सदर हैं, वहाँ से अगर किसी ने वज़ीर आज़म बनना है, वज़ीर आला बनना है, तो वो उस एक ख़ानदान से ही बनेंगे। बाकी सारे जो हैं वो इधर उधर बाकी छोटे छोटे ओहदों पर जो है ना वो फायज रहेंगे। लेकिन वो भी आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा उनमें भी उस तरह के पीपल्स पार्टी की तरह का तो नहीं, लेकिन कुछ ना कुछ अब सिस्टम उनमें आ गया है, बन गया है। वहाँ पर कोई इख्तिलाफात की बात सामने आती है। शायद खान अब्बासी एक मिसाल हैं, मिफ्ता इस्माइल एक मिसाल हैं, लेकिन ये इतनी सी बात पीटीआई के अंदर हो ही नहीं सकती। वो तो इमरान खान साहब की तौहीन समझी जाती है या वो पीटीआई की तौहीन समझी जाती। क्यों? क्योंकि पीटीआई का निज़ाम ही नहीं है। पीटीआई सिर्फ और सिर्फ एक इमरान खान का नाम था, और इसी वजह से गो के वहाँ पे थोड़ा सा है इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन, हम देखते हैं वहाँ से कुछ ना कुछ लीडरशिप आई है। थोड़ा उसका जब काम बना है, जब इमरान खान ने थोड़ी सी पहले तवज्जो दी है, जब वो वज़ीर आज़म नहीं बने, तो उस वक्त फ़ारूक हबीब एक मिसाल हैं। वहाँ से थोड़ा सा लोग निकले हैं, लेकिन वो भी कोई मौसर नहीं है, उस पे ऊपर भी कोई इतनी खान साहब ने तवज्जो नहीं दी। मौजूदा जो हालात है, अगर इसी तरह रहा, अगर यही रहा कि जिसके पास जितने पैसे हैं, जितनी बड़ी एटीएम है,
اور جتنا بڑا امیر ہے وہ اتنا بڑا پارٹی کا عہدہ لے لے گا۔ جہانگیر ترین مثال ہیں، عبدالعلیم خان مثال ہیں، اور جناب پرویز الہی بھی مثال ہیں، جو ایک دن پارٹی جوائن کرتے ہیں، اگلے دن وہ پارٹی کے صدر بن جاتے ہیں، اور جو ان کے سالوں سے جو ان کے ساتھ عمران خان کے ساتھ چل رہے ہیں، اور پہلے دن سے جو پارٹی کا قیام عمل پذیر ہوا، تو اس وقت سے وہ جو ساتھ چل رہے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے عہدوں پر موجود ہیں۔ وہ امتیاز شیخ جو ہیں وہ لاہور کی سطح تک وہ نظر آ رہے ہیں اور لاہور تک ہی محدود رہ گئے ہیں۔ باقی بھی اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ جس طریقے سے آتے تھے، جب سسٹم نہیں ہے تو اسی طرح وہ بڑی تیزی کے ساتھ وہ سلپ بھی کر رہے ہیں۔ آج اگر یہ سسٹم ہوتا پارٹی میں، بے شک نون لیگ کے اوپر بھی استاد آئی تھی اور اس کے لوگ بھی توڑنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن چند ایک مثالوں سے زیادہ کوئی ہم مثالیں نہیں دے سکتے جس طرح اب پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی، عہدیداروں کی اور مرکزی سطح کے عہدیداروں کی ایک لائن لگ گئی ہے۔ اور میں جس طرح پہلے کہا تھا کہ عمران خان ہی اس پوری پی ٹی آئی کا مرکز و محور ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان یا ان کا خاندانی پی ٹی آئی کا نام رہ جائے، مگر اب عمران خان صاحب کو پی ٹی آئی کے جو رہنما جو پی ٹی آئی کے اندر رہ گئے ہیں، باقی جو رہ گئے ہیں، ان کو اس پر توجہ دینی پڑے گی۔ جس طرح جماعت اسلامی میں کوئی بھی کارکن، کوئی بھی رکن امیر بن سکتا ہے، اسی طرح کے ایک جمہوری سا سسٹم پارٹیز میں ہونا چاہیے۔ کم از کم پی ٹی آئی سے یہ توقع تھی کہ ان کا یہ نعرہ تھا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے یہ نہیں توقع تھی کہ اس کے چیئرمین شپ جو ہے وہ کسی عام آدمی کو مل جائے، اور اس کے اہم عہدوں پر کوئی عام آدمی نہیں آ سکتا، چاہے جتنا بھی ہم نے یہ تفریق پیدا کی ہے، جتنا بھی ہم نے جائزہ لیا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی سے توقع تھی کہ وہ بھی اس طریقے کا کوئی نظام بنائیں گے کہ عمران خان کے بعد بھی کوئی جو ہے اس کا چیئرمین بن سکتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اس پہ ایک انسان آئے اور وہ مرتے دم تک پھر وہ چیئرمین رہتا حیات چیئرمین رہے، وہ کوئی جمہوری روح کے خلاف ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پی ٹی آئی نے بطور پارٹی اگر بچنا ہے تو پھر اس کو اپنے تنظیمی سسٹم پر، اندرونی نظام پر اور تنظیمی ڈھانچے پر اپنی توجہ دینی ہوگی، ورنہ اس طریقے سے پی ٹی آئی میں صرف اور صرف عمران خان اور ان کا خاندان رہے۔ خان صاحب کو چونکہ اب ان کو کچھ وقت مل گیا ہے، تو اس دوران وہ سوچیں، وہ پارٹی کے اپنے نظام پر، اپنے سسٹم پر توجہ دیں تاکہ وہ ایک مضبوط پارٹی بن سکے۔ پارٹی کا جو سسٹم ہے اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہی وہ موقع ہے کہ وہ اپنے آپ کو زندہ کر سکتے ہیں، یا اپنے آپ کو کم از کم جو ہے وہ سروائیو کر سکتے ہیں۔ اگر یہی حال رہا تو پی ٹی آئی بطور پارٹی بھی پھر کہیں نظر نہیں آئے گی۔